غزل जनाब और हाजिर है। और कुछ देर देख लेते हैं, और कुछ देर देख लेते हैं, आपके कहर देख लेते हैं, आपके कहर देख लेते हैं। ढूंढ लेंगे बाद में तरियाक, ढूंढ लेंगे बाद में तरियाक। पहले तो जहर देख लेते हैं, पहले तो जहर देख लेते हैं। अगले लम्हे में गज़ब ढा देंगे, अगले लम्हे में गज़ब ढा देंगे। पहले ये पहर देख लेते हैं, पहले ये पहर देख लेते हैं। तुम जहां भर की बहारें देखो, तुम जहां भर की बहारें देखो। हम दिले बेमहर देख लेते हैं, हम दिले बेमहर देख लेते हैं। गरचे रहते हैं बंद कमरे में, गरचे रहते हैं बंद कमरे में। यहाँ से हम दहर देख लेते हैं, यहाँ से हम दहर देख लेते हैं। रब ने बख्शी है ऐसी दानाई, रब ने बख्शी है ऐसी दानाई। रात को सहर देख लेते हैं, रात को सहर देख लेते हैं। मुझको दरियाओं के धारे पर रखकर, मुझको दरियाओं के धारे पर रखकर कह गया हमको नहर देख लेते हैं, कह गया हमको नहर देख लेते हैं। शक है तो चंद सौ पड़ गए हजारों पर भारी, चंद सौ पड़ गए हजारों पर भारी। शक है तो जंगे बदर देख लेते हैं, शक है तो जंगे बदर देख लेते हैं। नींद में हम नहीं वो ख्वाबों में, नींद में हम नहीं वो ख्वाबों में। चल के फकीरों का बिस्तर देख लेते हैं, चल कर फकीरों का बिस्तर देख लेते हैं। हर कोई क्यों टकराया जाता है, हर कोई क्यों ठुकराया जाता है, हर कोई क्यों ठुकराया जाता है। कौन है राह का पत्थर देख लेते हैं, कौन है राह का पत्थर देख लेते हैं। बहुत शुक्रिया जनाब। एक गज़ल हाज़िर खिदमत है। उम्र सारी हम मुक़ीदे तूफ़ान थे, उम्र सारी हम मुक़ीदे तूफ़ान थे। मुफलिसों का गोया अरमा थे, मुफलिसों का गोया अरमा थे। पहुँचता कौन आखिर आंसू मेरे, पहुँचता कौन आखिर आंसू मेरे। खुद के दर्द का खुद ही दरमा थे, खुद के दर्द का खुद ही दरमा थे। न जाने क्यों लोग मुझसे नाला थे, न जाने क्यों लोग मुझसे नाला थे। हम तो हर दौर में तही दामा थे, हम तो हर दौर में तही दामा थे। हम पे इंसानियत खुद भी हैरान थी, हम पे इंसानियत खुद भी हैरान थी। जाने हम किस तरह के इंसान थे, जाने हम किस तरह के इंसान थे। काम ऐसे किए थे ज़माने में कुछ, काम ऐसे किए थे ज़माने में कुछ। हमसे खुश इस अहद के शैतान थे, हमसे खुश इस अहद के शैतान थे। एक दूजे के हक को क्यों खाते थे, एक दूजे के हक को क्यों खाते थे। जिंदा रहने के और भी तो सामा थे, जिंदा रहने के और भी तो सामा थे। उतलसो कुम ख्वाब बस हक तुम्हारा थे, उतलसो कुम ख्वाब बस हक तुम्हारा थे। खाल से भी हम अपनी परेशान थे, खाल से भी हम अपनी परेशान थे। उनको 10-12 खाने मैसर थे, उनको 10-12 खाने मैसर थे। एक दो रोटियों को हम परेशान थे, एक दो रोटियों को हम परेशान थे। बहुत शुक्रिया जनाब। ये गज़ल हाज़िर खिदमत है। मैं जो सोचूं वैसा हो जाए, मैं जो सोचूं वैसा हो जाए। काश वो भी मेरे जैसा हो जाए, काश वो भी मेरे जैसा हो जाए। काश उसको भी होश आ जाए, काश उसको भी होश आ जाए। काश मुझ जैसा धोखा हो जाए, काश मुझ जैसा धोखा हो जाए। सबकी तो सुन ले मगर अपनी कर, सबकी तू सुन ले मगर अपनी कर।
کوئی دنیا میں نہ فرشتہ ہو جائے، کوئی دنیا میں نہ فرشتہ ہو جائے، جس کو اپنانے کے لیے نہ اپنے رہے، جس کو اپنانے کے لیے نہ اپنے رہے، کاش وہ خود کبھی اپنا ہو جائے، کاش وہ خود کبھی اپنا ہو جائے، کاش میں بھی ہوں فتح یاب کبھی، کاش میں بھی ہوں فتح یاب کبھی، کاش تو بھی کبھی شکستہ ہو جائے، کاش تو بھی کبھی شکستہ ہو جائے، کاش دنیا کبھی دنیا ہو جائے، کاش دنیا کبھی دنیا ہو جائے، چاہتا ہوں کبھی ایسا ہو جائے، چاہتا ہوں کبھی ایسا ہو جائے، راہ میں مشکلیں ہزاروں ہیں، راہ میں مشکلیں ہزاروں ہیں، رہبروں سے نہ کبھی دھوکا ہو جائے، رہبروں سے نہ کبھی دھوکا ہو جائے، مجھ کو سمجھے کوئی تو مجھ کو جانے، مجھ کو سمجھے کوئی تو مجھ کو جانے، یا تو میری طرح تنہا ہو جائے، یا تو میری طرح تنہا ہو جائے، پھر نہ فتنے کوئی فتنہ سمجھے، پھر نہ فتنے کوئی فتنہ سمجھے، پھر نہ کھڑا کوئی فتنہ ہو جائے، پھر نہ کھڑا کوئی فتنہ ہو جائے۔ بہت شکریہ جناب۔ ایک غزل اور حاضر خدمت ہے۔ سرے دیوار رہے ہم پسے دیوار کی طرح، سرے دیوار ہم رہے پسے دیوار کی طرح، نہ ہم نے بدلے کبھی چہرے سرکار کی طرح، نہ ہم نے بدلے چہرے کبھی سرکار کی طرح، یہاں پر بھی سچ بولا وہاں پر بھی سچ بولا، یہاں پر بھی سچ بولا وہاں پر بھی سچ بولا، گھر پہ بھی وہی بات کی دربار کی طرح، گھر پر بھی وہی بات کی دربار کی طرح، یوں ہی ہمیں ملی نہیں چاہت جہان سے، یوں ہی ہمیں ملی نہیں چاہت جہان سے، اغیار کو بھی چاہا ہے یار کی طرح، اغیار کو بھی چاہا ہے یار کی طرح، ہر دور میں بدلے میں جھیلی منافقت، ہر دور میں بدلے میں جھیلی منافقت، مجھ کو ملا نہ میرے کوئی افکار کی طرح، مجھ کو ملا نہ کوئی میرے افکار کی طرح، ہم سیدھے سادے لوگ کھلونوں سے بہل گئے، ہم سیدھے سادے لوگ کھلونوں سے بہل گئے، مانی ہے دل کی بات بھی دلدار کی طرح، مانی ہے دل کی بات بھی دلدار کی طرح، ہم پر جو پڑا وقت تو مصروف ہی ملے، ہم پر جو پڑا وقت تو سب مصروف ہی ملے، ہم سب کے ساتھ ساتھ تھے بیکار کی طرح، ہم سب کے ساتھ ساتھ تھے بیکار کی طرح، ہم سے قصیدہ گوئی کی امید مت رکھو، ہم سے قصیدہ گوئی کی امید مت رکھو، دل کی ہر ایک بات کی اشعار کی طرح، دل کی ہر ایک بات کی اشعار کی طرح، مخصوص خیالات کے مخصوص لوگ تھے، مخصوص خیالات کے مخصوص لوگ تھے خار خود کو کہتے تھے گلزار کی طرح، تھے خار خود کو کہتے تھے گلزار کی طرح۔ بہت شکریہ جناب، میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے مجھے سنا، بہت شکریہ۔